बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख़्याल है जितनी बातें हमने सुनी और उस पे अमानुल्लाह साहब ने ये तबसरा किया एक हद तक गलत नहीं है कि मरसिया पढ़ने से कोई नतीजा नहीं निकलेगा। और उसका दूसरा पहलू ये है कि अगर हम ग्लोबल सिनारियो को देखें तो ग्लोबल सिनारियो पहले भी आइडियल नहीं था, आने वाले दिनों में ये और आइडियल होने नहीं जा रहा बल्कि इसमें और ख़राबियाँ ही पैदा हो रही हैं। तो हमारी एक महाज जो है वो ग्लोबल है, दुनिया भर में हम राय आमा को हमवार करें, हुकूमतों के ऊपर दबाव डालें, उनके साथ ऐसी रिलेशनशिप बिल्ड करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो ग्लोबल सिनारियो है उसमें जो ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो भी इदारे हैं, तो उनका मामला कोई बेहतर नहीं हो रहा है, उनका मामला और ख़राब हो रहा है। अच्छा, दूसरा महाज हमारा है ख़ुद पाकिस्तान। तो पाकिस्तान में अगर ये होता कि बाकी तो हुकूमत बहुत अच्छी तरह चल रही है, अलबत्ता कश्मीर के मामले में बहुत ही कन्फ्यूजन्स नज़र आ रहे हैं, तो हम कह लेते कि भाई ये किसी साजिश का नतीजा है, ये कुछ लोग बिक गए हैं, इन्होंने छोड़ दिया है। लेकिन ज़रा गौर करें ना कि पाकिस्तान के अंदर कौन सी चीज़ है जो बड़ी ज़बरदस्त हो गई है इस अरसे में हमारी हुकूमतों और हमारे रियासती इदारों की वजह से। तो हमें अंदाज़ा ये होगा कि इस मामले में भी कोई माहौल बेहतर नहीं हो रहा बल्कि दिन ब दिन उसमें एक बिगाड़ आ रहा है। इसलिए यानी इस लार्जर पिक्चर को नज़रअंदाज करके अगर हम सिर्फ एक पॉइंट पे बात करेंगे तो फिर वो जिसको, यानी ये बहुत अच्छा लफ्ज़ नहीं है जो मान साहब ने इस्तेमाल किया, लेकिन सूरत हाल को बयान करने के लिए अच्छा है कि फिर मरसिया ख्वानी ही काम रह जाएगा और हमारा जहन इनोवेटिव नहीं होगा, हमारे जहन में नए आइडियाज़ नहीं आएंगे और वो रोड मैप नहीं बनेगा जिस पे कुछ करने की ज़रूरत है। और मेरा ख़्याल है हम कोई एक्सेप्शन नहीं है। बहैसियत मजमूई इस वक्त आप इसको कहें कि जिसको हम बहुत बार बार समझाते रहे और समझने की कोशिश करते हैं कि एक पूरी वॉर है नैरेटिव की दुनिया में, जिसका एक बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव यही है कि किस तरह से लोगों को ऐसे डीमोरलाइज़ कर दिया जाए कि उनकी काम करने की क़ुव्वत और इस्तेदाद ख़त्म हो जाए। वो पहला कदम उठाते ही सोचें कि नहीं ये तो नामुमकिन है, हमारे हालात इतने ख़राब हैं, हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है, वगैरह वगैरह। तो मेरे ख़्याल से ये दूसरी चीज़ है जिसको हमें सामने रखना चाहिए कि हम इस लार्जर पिक्चर को नज़रअंदाज ना करें कि ग्लोबल गवर्नेंस के भी मसाइल हैं और लोकल लेवल पे पाकिस्तान में भी गवर्नेंस के मसाइल हैं, जिसकी रिफ्लेक्शन बहुत सारी जगह हो रही होती है और कश्मीर भी उसमें एक तरह से मुतासर हो रहा है। ये ठीक है कि यानी कश्मीर जैसे हसास मसले पे अगर यानी चीज़ें मुतासर हो रही हों तो हमें उस पर ज़्यादा परेशान होना चाहिए, लेकिन ये पार्ट ऑफ दैट होल गवर्नेंस है। तीसरा महाज हमारा है ख़ुद मकबूजा कश्मीर में क्या हो रहा है। ज़ाहिर है कि मकबूजा कश्मीर में जहाँ तक अवामी सतह पे मामला है, लोगों की परेशानियाँ, मुश्किलात, नफ्सियाती मसाइल जिसकी जानिब इफ्तिखार गिलानी साहब ने भी इशारा किया कि लोग ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं, समझ में आने वाली बात है। तो माशी मसाइल ये सारे अपनी जगह हैं, लेकिन ये मुझे बताइए कि 9 लाख फ़ौजों में से कोई एक फ़ौजी वापस गया? अभी 2 साल तो हो गए ना, ये सारे इक़दामात भी हो गए, कम से कम मेरी नज़र से तो कोई ऐसी चीज़ नहीं गुजरी। तो इसका मतलब ये है कि उस महाज पे यानी जो भी कुछ मसाइल हैं उसके बावजूद इतनी जान तो है कि इंडिया को अभी तक ये हिम्मत नहीं हुई कि वहाँ से वो फ़ौजियों को वापस लाए। वो नए क़वानीन ला रहे हैं, तशद्दुद बढ़ा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। दूसरी बात ये कि इसी तरह हम सोचें कि यानी इंडिया का जो पब्लिक इमेज था, एक तो है ना दारुल हुकूमत, कैपिटल्स दुनिया के, उसमें इंडिया का इन्फ्लुएंस ये तो अपनी जगह मौजूद है, लेकिन क्या पब्लिक इमेज इंडिया का जो है वो इस अरसे में मुतासर हुआ है? मेरे ख़्याल से ज़रूर मुतासर हुआ है। इसका दूसरा पहलू ये है कि हमने उस पर कितना कैपिटलाइज़ किया, जो इफ्तिखार गिलानी साहब ने बिल्कुल सही बात उठाई, लेकिन मेरा ख़्याल है इसको बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए कि इसमें कुछ ना कुछ हिस्सा तो हमारा भी होगा ना, परसेंटेज में थोड़ा होगा, लेकिन ये कि बहरहाल ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही वो पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारे और अफराद इन्होंने कुछ भी नहीं किया और बस खुद ब खुद हो रहा था। तो मेरा ख़्याल है कि जब एक स्टेट ऑफ माइंड होती है जिसमें आप अपनी स्ट्रेंथ्स पे सामने रख के उस पर बिल्ड करने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो उसमें आप पॉजिटिव को नज़रअंदाज नहीं करते। लेकिन जब स्टेट ऑफ माइंड होती है नेगेटिव और डिफीटेड,
تو اس میں آپ کو پازیٹیو کو بھی آپ اور انڈر پلے کرتے ہیں. تو میرے خیال سے اس کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ انڈیا کا پبلک امیج دنیا میں خراب ہوا ہے، اور اس میں بہت سارے لوگوں کی، انڈیویجولس کی، اداروں کی، ہماری بھی کوششیں شامل ہیں، سب کوششیں شامل ہیں. اگر ہم یہ تینوں پہلو سامنے رکھیں تو یہ بات صحیح ہے کہ روز جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے اس کا اپنی جگہ ایک میسج کمیونیکیٹ ہو رہا ہوتا ہے، اور اس میں جو ہمارے یہاں اندرونی سطح پہ کنفیوژن ہے، لیک آف کوآرڈینیشن ہے، اور غیر ذمہ داری ہے، اور اممیچورٹی ہے اگر ہماری بعض لیڈرشپ میں، تو اس کی جو بھی ریفلیکشن ہے وہ ہمارے مسائل کو بڑھا دیتی ہے. اس میں یہ بات صحیح ہے کہ آج جب ہم بیٹھے ہیں تو تازہ ترین ہم نے کشمیر کے انتخابات کو دیکھا ہے، آزاد کشمیر کے انتخاب، اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. میرا خیال ہے کہ یہ 1970s میں جو بھٹو صاحب کے زمانے میں ہو گیا کہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ آزاد کشمیر میں پہنچ گئیں، اور پاکستان کی پالیٹکس آزاد کشمیر میں ہونے لگی. ظاہر 72 تک یہ نہیں تھا نا، 73 تک، لیکن یہ ہمارے یعنی ظاہر ہے کہ پاکستان کی قیادت کی جانب سے اس کا موقع نکالا گیا. اور اس کی پیک یہ والا الیکشن تھا، یہ والا الیکشن کہ جس میں صرف پاکستان کی سیاست ہو رہی تھی، کشمیر کی اندرونی سیاست بھی نہیں ہو رہی تھی آزاد کشمیر کی. اور ٹاپ لیڈرشپ، ادھر سے مریم نواز صاحبہ وہاں موجود ہیں، ادھر سے بلاول بھٹو وہاں موجود ہے، اور یہ سب ایک دوسرے پہ الزام تراشیاں کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ پیک آ گئی. اچھا، اب ظاہر ہے کہ پہیہ الٹا تو نہیں چل سکتا، لیکن کم از کم اس کو ایک ایشو کے طور پہ ذہن میں رکھا جائے تو یہ ایک ایریا آف یعنی ایک طرح سے کنسرن بنتا ہے کہ پاکستان کی پالیٹکس کو کشمیر میں سے نکالا جائے. اس میں میرا خیال ہے کافی غلط فہمی ہوگی اگر ہم اس کو یعنی اس JKLF والے تناظر میں سوچنے لگے، چونکہ JKLF کی تو اپنی ظاہر ایک تھاٹ موجود ہے، اور یعنی جو بھی وہاں پہ رولز ریگولیشنز رہے ہیں، وہ رولز ریگولیشنز کی اپنی ایک حکمت ہے، اس کو کیسے ہینڈل کیا جائے. وہ مس ہینڈلنگ جو ہے وہ تو پاکستان میں اور بہت سارے معاملات میں ہو رہی ہے، اس کو اسی کا ایک حصہ سمجھنا چاہیے. اور اگر اس میں یہ بہت بڑی ٹریجڈی ہوگی کشمیریوں کے ساتھ کہ پاکستان میں پبلک اوپینین جو ہے اسے پاکستانی اور کشمیری کے ورسز ڈیفائن کیا جائے. یعنی پاکستان کی حکومتیں تو بہت غلطیاں کرتی ہیں، لیکن اگر کشمیری اپنے آپ کو کشمیری بن کے بات کرنے لگیں تو پھر پاکستان میں ایسے بدقسمتی سے لوگ موجود ہیں، لینگویج شروع ہوگی کہ یہ کشمیری ہیں اور ہم کشمیریوں کو چھوڑ دو اور ہم کشمیریوں کو خود کرنے دو. حقیقت یہ بہت بڑا یعنی مہلک ہوگا یہ، کیونکہ پاکستان کی جو رائے عامہ ہے وہ بہرحال کشمیر کے ساتھ کھڑی ہے، اور اس کے اندر ایکسیپشنز ہو سکتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ ایک مشترکہ جد و جہد کا جو بھی یعنی ایک طرح سے کہہ لیجئے کہ ایمفیسس ہو سکتا ہے، یہ ایمفیسس جو ہے اس کو ہمیں آگے بڑھانا چاہیے، ورنہ ہم ایک طرح سے خود اپنے لیے پاؤں وہ کر رہے ہوں گے. اور ہمیں پتہ ہے کہ آزاد کشمیر کی قیادت میں بھی لوگوں میں سے کس نے کیا کیا ہے کہ اگر ہم اس کو کشمیری ورسز پاکستان بنا لیں گے تو سمجھیے کہ ہم نے اجیت ڈوول کا، ہم نے جو جتنے ہمارے دشمن ہیں کشمیر کے اور پاکستان کے، ہم نے ان کا ایجنڈا پورا کر دیا. تو میرا خیال ہے اس سے ہمیں بہت بچ کے رہنا چاہیے. لارجر پکچر میں میرا خیال ہے امان صاحب نے اشارہ کیا ہے کہ لارجر پکچر میں جہاں گلوبل گورننس جیسی تھی ویسے ہی ہے، بلکہ اور خراب ہو گئی ہے. لیکن وہاں بہرحال یہ جب ہم بیٹھ رہے ہیں تو دو بڑے واقعات اس عرصے میں جو ہوئے ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ نہیں، اسٹرگل جو ہے وہ لمبی ہو سکتی ہے لیکن اس کو نتیجہ خیز بنایا جا سکتا ہے. ایک تو ظاہر ہے امریکہ کا افغانستان سے نکلنا ہے، اور اس کے نتیجے میں یعنی ان لوگوں کا آ جانا ہے جن کو دنیا میں کوئی تسلیم نہیں کر رہا تھا. اور یہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ یہ اس پوری 20 سال کی لڑائی کے دوران پبلکلی تو کوئی ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا تھا، اور اگر کوئی پبلکلی کھڑا ہوا سمجھا جاتا تھا تو پاکستانی سمجھا جاتا تھا، اس کی کاسٹ بھی پاکستان دے رہا تھا. اب یہ کتنا بائی ڈیزائن تھا، کتنا ادروائز تھا، لیکن ایک حقیقت بہرحال یہ بڑی واضح ہے کہ ایک دنیا میں تبدیلی آ گئی. اور اس تبدیلی کے بعد اب پوزیشن یہ ہے کہ طالبان کل چائنا بھی گئے ہوئے تھے 2-3 دن پہلے، رشینس کے ساتھ بھی ان کا کانٹیکٹ ہے. اور ان آل پروبیبلٹی افتخار ابرار صاحب شاید تصدیق کریں گے کہ جو پورا کچھ ہو رہا ہے اس میں اس کا امکان ہے کہ طالبان کی اگر وہاں حکومت آئے تو ان میں سے کچھ ملکوں نے اسے تسلیم کر لیا ہو، جو 96 میں بھی نہیں ہو سکا تھا، 95-6 میں.
تو یہ تو دنیا میں بہت بڑی تبدیلی آئی ہے نا. اچھا، اور اسی عرصے میں یعنی جس نے لوز کیا ہے امریکہ کے ساتھ وہ تو سب کو معلوم ہے نا کہ انڈیا نے کیا ہے. تو اگر ہم اس لارجر پکچر کو نظر انداز کر کے کریں گے تو ہمیں وہ پوری بات سمجھ نہیں آئے گی. تو میرے خیال سے یہ ایک نیا ماحول بننے جا رہا ہے جس میں پاکستان کو اگر چیزیں ٹھیک چلیں، سازشیں ہوں گی، اپنی کمزوریاں اور غلطیاں ہوں گی، جس میں پاکستان کو جس انداز میں دو مختلف محاذوں پہ توجہ دینی پڑ رہی تھی اس میں سے ایک محاذ شاید کچھ بہتر ہو جائے. یہ ابھی چند دن پہلے ہم نے بات کی کہ یہ پورا نیریٹو کی وار کا ایک حصہ ہے کہ نیریٹو یہ نہیں ہے کہ امریکہ کو شکست ہو گئی، نیریٹو یہ ہے کہ صاحب افغانستان میں سول وار کا بڑا اندیشہ ہے. تو 20 سال تو جیسے بڑے پرامن گزرے تھے اور اب یہ ہے کہ سول وار کا اندیشہ ہو گیا. تو یہ تو نیریٹو ہے نا کہ ساری دنیا اسی پہ بحث کرتی رہے، اور خود پاکستان میں بھی جو جتنا بڑا انٹلیکچوئل ہے وہ بس یہی بتایا کہ صاحب یعنی افغانستان میں بڑا سول وار کا اندیشہ. دوسرا، ہم نے دیکھا ہے کہ فلسطین کے معاملے میں 2 مہینے کے دوران کیا تبدیلی آئی ہے. حکومتیں تبدیل نہیں ہوئیں لیکن پبلک امیج اور پبلک لیول پہ جو چیزیں ہوئی ہیں اس نے بہرحال اسرائیل کو یعنی پیچھے ہٹنے پہ مجبور کیا. تو یہ اسی گلوبل گورننس کے اندر یہ مواقع نظر آ رہے ہیں. میرا خیال ہے اس اعتبار سے یعنی 2019 5 اگست نے ایک نیا فیز شروع کیا ہے، اور اس فیز میں یہ ختم ہونے والا فیز نہیں ہے جلدی سے. یہ ہم کہیں کہ 2 سال میں ظاہر ہے انڈیا نے بہت کچھ کر لیا، اور اگر عبدالباسط صاحب کی میں وہ یعنی کچھ معلومات جو انہوں نے ویسے شیئر کی ہیں وہ میں یہاں شیئر کروں تو بہت ہی خطرناک چیزیں ہیں. لیکن جیسے آپ نے کہا تھا کہ اسرائیل سے سیکھنے کا عمل جو ہے، تو یہ مووز کہ انڈیا جو ہے وہ کچھ ملکوں کے ساتھ کوشش کر رہا ہے کہ سری نگر میں وہ اپنا کوئی کونسولیٹ کھول لیں. ظاہر ہے کہ یہ ایک موو ہے جو انڈیا بنانے کی کوشش کر رہا ہے. یا اسی طرح سے یہ ہے کہ انڈیا کی سٹیزن شپ یہ آفر کرنے جا رہا ہے کہ دنیا میں جہاں بھی کوئی کشمیری موجود ہیں، اور جب آپ یہ کہیں دنیا میں جہاں بھی کشمیری موجود ہیں تو یہ آزاد کشمیر کے لوگ بھی اس کا ہدف ہو گئے، گلگت بلتستان کے لوگ اس کا ہدف ہو گئے کہ وہ ان کو کہے کہ آپ انڈیا کی سٹیزن شپ لے لیں. ظاہر ہے وہ ان کی سوچ میں یہ بھی شامل ہے. اسی طرح تیسری بھی چیز جو ہے جو یعنی اس حوالے سے باسط صاحب نے شیئر کی، وہ یہ کہ مقبوضہ کشمیر میں وہ آزاد کشمیر کے مختلف اضلاع کے لیے سم سارٹ آف اے سیٹ اپ بنائیں گے کہ بھئی یہ میر پور کا ڈپٹی کمشنر ہے، یہ جو ہے گلگت کا ڈپٹی کمشنر ہے جو یہاں بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے ذریعے سے وہ نیریٹو کو بھی اور چیزوں کو بھی انفلوئنس کرنے کی کوشش کریں گے. تو یہ بات صحیح ہے کہ انڈیا جو ہے وہ نپے تلے انداز میں اپنی ایک چیک لسٹ پہ عمل کر رہا ہے، لیکن دوسری جانب یہ بھی ہے کہ 9 لاکھ فوجیوں میں سے ایک فوجی بھی وہ نکال نہیں سکا. اور یعنی خود انڈین لیڈرشپ، ان کی تمام جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں، ان کے بقول مجاہدین کی تعداد جو ہے وہ 2 سال سے آپ ان کے بیانات دیکھ لیں. بلکہ یہ افتخار صاحب وہ جو آپ جس NGO کا ذکر کر رہے تھے اور آپ کے مضمون میں بھی شاید یہ بات ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بس چند 100 مجاہدین رہ گئے ہیں، 200، وہ چند 100 مجاہدین جو ہیں، لیکن وہ 9 لاکھ فوجی ان کو ختم نہیں کر پا رہے. تو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی تو یہ سیناریو ہے نا جس سیناریو کو ریکگنائز کرنا اور ریکگنائز کروانا چاہیے کہ یہ سیناریو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. ابھی میں نے دیکھا کہ EU جو ہے اس میں پھر ایک دفعہ موو ہوئی ہے، اور کم از کم 16 ممبر پارلیمنٹس نے جو ہے اپنی ہیومن رائٹس کونسل کو لیٹر لکھا ہے کہ ہمیں اس پہ انیشیٹو لینا چاہیے، جو بھی ان کے پروسیجرز ہیں. اچھا، یہ تو چیپٹر بظاہر کلوز ہو گیا تھا نا کہ EU میں کچھ ہونے جا رہا ہے. سال پہلے اس میں 2 سال پہلے ہی مارچ 2020 میں یہ ایک میجر ایشو وہاں بننے جا رہا تھا، پھر رک گیا تھا. تو ظاہر ہے یہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ایک میدان بنتا ہے جس پہ کچھ کوشش ہونی چاہیے، لیکن یہ ایک انڈیکیٹر بھی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ سارے دروازے بند ہو گئے ہوں. تو میرے خیال سے اس اوور آل یعنی اس میں خود ڈائسپورا کی جو بات آپ نے کہی، میرا خیال سے ڈائسپورا بھی 2 سال پہلے جس طرح سے متحرک ہوا تھا اس کی حرکت میں کمی نہیں آئی. یہ بڑی غیر معمولی بات ہے، اور کوئی اوکیزن وہ نہیں چھوڑتے کہ جس میں وہ انہیں رجسٹر کروائیں. تو یعنی یہ بھی ایک میرے خیال سے پازیٹیو چیز ہے. تو آل ان آل یعنی ظاہر ہے کہ مشکلات تو بہت ہیں،
नेगेटिव की अगर हम लिस्ट बनाना चलें तो नेगेटिव की बहुत बड़ी लिस्ट बन रही होती है, लेकिन पॉजिटिव्स को तलाश करना, रिकग्नाइज करवाना, वो आपको हिम्मत देगा और आपको यानी आगे बढ़ने का मौका देगा। मेरे ख्याल से ये इफ्तिखार साहब आपने जो तजवीज़ की व्हाट हैज़ चेंज्ड इन 2 years, ये खुद एक अच्छा रिसर्च का एक असाइनमेंट बनता है। या इसी तरह से जो यानी खुद ये असाइनमेंट्स बनते हैं कि हम जैसे जो पॉजिटिव्स हैं उनको तलाश करने में कामयाब हों और उनको रिकग्नाइज़ करवाने में कामयाब हों। वरना ये है कि इंडिया ने तो वो करना ही करना है जो वो कर रहा है, और ज़ाहिर है कि दुनिया में बहुत सारी क़ुव्वतें हैं कि जो फॉर सो मैनी रीज़न्स उनका साथ दे रही हैं। तो ये तो सिनारियो है, ये तो गिवन सिचुएशन है, ये तो वो पिच है जिस पिच पे अब आप बैटिंग करने के लिए जा रहे हैं। तो अगर हम कहते रहेंगे पिच बहुत ख़राब है, सामने वालों के पास बॉलर्स बहुत अच्छे हैं, स्कोर भी उनका बहुत बड़ा हो गया है, मौसम भी हमारे हक़ में साजगार नहीं है, तो आप फिर बैठे रहें, आप मतलब ये पिच पे बैटिंग करने के लिए ना जाएं। नहीं, उन्हीं हालात में बैटिंग करने के लिए जाना होगा और कोई ना कोई सोचना होगा कि आप कितना अपनी चाबुक दस्ती के साथ कर सकते हैं। उसमें पेशेंस भी चाहिए, उसमें स्किल भी चाहिए, उसमें एक अंडरस्टैंडिंग भी चाहिए जो टीम प्लेयर्स हैं उनके दरमियान। मेरे ख्याल है इस सारे कॉन्टेक्स्ट में इसे देखने की ज़रूरत है। यानी जो हमारे साथ गवर्नेंस के मसाइल हैं, इसमें हमें मानना चाहिए कि हमारी क़यादत की अपनी गलतियों की वजह से ये FATF जो है इसने हमें बिल्कुल जकड़ के रख दिया है। ये ना एक कदम आगे बढ़ पाते हैं और ना कुछ और कर पाते हैं, और ये सबको समझ में आया हुआ है कि ये इनके लिए बेहतरीन मौका है कि इनको यहाँ से निकलने ना दो। इसी तरह से इस वक्त एक चैलेंज ये भी है, यानी ये पाकिस्तान के उन डिप्लोमेट्स का जो सिक्योरिटी काउंसिल में है, बाकी दुनिया में उनका चैलेंज है कि अगस्त के महीने में इंडिया जो है वो सिक्योरिटी काउंसिल का प्रेसिडेंट है और वो लाजिमन उस मौके को इस्तेमाल करना चाहेंगे अपनी लॉबिंग के लिए। और उसके अंदर जो इंडियन लीडरशिप है, जो डिप्लोमेट्स हैं, उन्होंने जो 3 बातें कही हैं कि ये हमारी तरजीहात होंगी, उसमें उन्होंने टेररिज्म को भी शामिल किया है। ज़ाहिर है उनका ये पूरा कॉन्टेक्स्ट है जिसमें वो अपनी बात को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे होंगे। ताज़ा इलेक्शन के हवाले से आज़ाद कश्मीर के अंदर जिन मूव्स के बारे में बात हो रही थी, मैं उस जानिब इशारा कर रहा था कि कश्मीर और पाकिस्तान जो है, अगर इसके दरमियान गैप पैदा किया जाएगा तो वो किसी, वरना मकबूजा कश्मीर में तो देखिए वो तो इतने हौसला अफजा मैसेजेस है ना कि इतनी ज़्यादतियों के बावजूद और इतने मजालिम के बावजूद, वरना तो आसान है ना कि कश्मीरी जो हैं वो आखिरकार इंडिया के साथ मिलने के लिए फ़ैसला कर लें तो सारा झगड़ा ही ख़त्म हो जाएगा। तो ये तो बात आपकी सही है, उस माना में इनसिक्योरिटी नहीं है मेरे ख्याल से। मुझे ये बात भी याद आ गई कि जो इस पूरे ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट में यानी आज़रबाईजान हमेशा हमारे साथ ही खड़ा रहा है। आज़रबाईजान ने ख़ुद अपने लिए जो किया है वो ख़ुद पाकिस्तान के लिए एक एग्ज़ाम्पल है कि पाकिस्तान को करना चाहिए। और उसके बाद अब आज़रबाईजान की तरफ से ज़्यादा और ओपन हो के हमारे साथ बात हो रही, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। लेकिन आपकी गुफ्तगू के पहले हिस्से से मुझे ये बात रजिस्टर हो रही है कि देखिए अब हुकूमत तब्दील होगी ना आज़ाद कश्मीर में, आज बन जाएगी, आज के बाद बनेगी, 1-2 दिन में बन जाएगी। हाँ, तो जिस तरह होता है ना कि हर ट्रांजिशन जो है वो एक नया सिनारियो बिल्ड करने में एक रोल प्ले कर सकती है। तो हम में से जहाँ जिसका असर व रसूख है, अगर वो इस नई पार्लियामेंट को, लेजिस्लेटिव असेंबली को ये यानी मोटिवेट करे, उसको कुछ इन्फ्लुएंस करे कि तुम्हें पहले वालों से ज़रा ज़्यादा बेहतर नज़र आना चाहिए, और ये जो पूरा मामला है कि आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट जो है उसका एक रोल हो इंटरनेशनली, तो इसमें जितनी स्पेस निकलवा सकते हो इसका अपना एजेंडा बनाओ। तो ये हमें एक यानी एक्शन पॉइंट के तौर पे अपने सामने रखना चाहिए। चलिए जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ जी।